बात है 72 हदीस पेश करेंगे, उसका मतलब यही होगा। पूरा कुरान पेश करोगे, मतलब यही होगा। नबी की जिंदगी पूरा करा लोगे, मतलब यही होगा। सहाबा की जिंदगी पूरा पढ़ोगे, मतलब यही होगा। शोहदा की जिंदगी पूरा पढ़ोगे, मतलब यही होगा। वो मतलब क्या है? इस्लाम सुना जाता है। इस्लाम का मतलब हक बोलो, सच बोलो, ईमानदारी पर रहो, हलाल खाओ और हराम से बचो। और क्या इस्लाम ने बताना है? क्या बताना है बताओ। जब हम हराम छोड़ेंगे नहीं, जब सरकार का कर्ज अपनाएंगे नहीं, क्या रिवायत सुनना है? नबी के अंगुष्ठे मुबारक से पानी आ गया, मौजज़ा हो गया, करामत हो गई। ख्वाजा अजमेरी ने पानी को बुला लिया। किसी को बता के गुजर जाते हो। बताओ, ख्वाजा ने पानी मंगाया तो किस बात पर पानी उनके कासे में आया? बताओ। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। करामत पर झगड़ा, मौजज़ा पर झगड़ा। मैं मौजज़ा को नहीं मानने वाले की बात ही क्यों करने जाऊं? वो मत माने, शैतान हो जाए। लेकिन मानने वाले की पहले बात करेंगे। मैं ख्वाजा की करामत को न मानने वाले की बात क्यों करूं? पहले मानने वाले को देखेंगे कि वो नबी की मोहब्बत से क्या पैगाम दे रहा है, ख्वाजा की मोहब्बत से क्या पैगाम दे रहा है, सिद्दीक़ अकबर की सदाकत से क्या जाना है, फारूक आज़म की अदालत से क्या समझा है, उस्मान गनी की सखावत से क्या समझा है, हजरत अली की सदाकत से क्या समझा है, इमाम हसन की सखावत से क्या समझा है, इमाम हुसैन की सखावत से क्या समझा है, इमाम हुसैन की शहादत से क्या समझा है, गौसुल आज़म की करामत से क्या समझा है, ख्वाजा अजमेरी की करामत से क्या समझा है, मखदूम सिमला की करामत से क्या समझा है, सरकारे शमसुल मशाइख की जिंदगी से क्या समझा। तो हज़रात गिराम, मैंने पहले ही कहा मकसद असलिया पे मेरी गुफ्तगू होगी। तो पानी ख्वाजा ने बुला लिया, कासे में पानी आ गया, इसी को मानना है। पानी आया कैसे? ख्वाजा की कौन सी अदा पानी को कासे में ला दिया? इसलिए कि ख्वाजा कौन का कीमा नहीं कूट रहे थे। ख्वाजा अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह अलैह वहदानियत का परचम लहरा रहे थे। ख्वाजा अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह अलैह आए कहाँ आए? राजस्थान में आए। राजस्थान का मतलब राजाओं का घर, राजस्थान का मतलब राजाओं की जगह, जहाँ 150 से ज्यादा राजा थे। वो राजा बुत परस्ती का ऐलान करते थे, वो राजा कुफ्र परस्ती का चिराग जलाते थे, वो राजा नबी के खिलाफ तहरीक चलाते थे, वो राजा बुत परस्ती के माहौल में जीते थे। ख्वाजा अजमेरी आया, बस पानी बुला दिए? नहीं, ख्वाजा अजमेरी जब आए तो उसी अल्लाह सागर से पानी लेते हैं और मुसल्ले पे खड़े हो जाते हैं। तब राजाओं ने देखा कि ये किसकी इबादत कर रहा है, कौन खुदा को याद कर रहा है, हमारे खुदाओं से अलग खुदा तस्लीम कर रहा है, हमारे मजहब से अलग जिंदगी तलाश रहा है। तब जब इस्लाम का पैगाम क्या है, पैगाम इस्लाम क्या है, उसी को बुजुर्गाने दीन से बताना है ना, उसी को नबूवत से बताना है ना, उसी को रिसालत से बताना है ना, उसी को कुरान से समझाना है ना, उसी को हदीस से समझाना है ना। तो हम बहुत जब इबादत गुजार हो जाते हैं तो हम क्या जानते हैं कि सुबह उठते हैं 2 पारा कुरान पढ़ लेते हैं, फिर मस्जिदों में हदीस पढ़ लेते हैं और नमाज़े पंजगाना में कोताही नहीं करते हैं। कौम की ये हालत हो गई। अरे ये तो तुम्हें करना ही करना है, अब इसको भी बताया जाए तो तुम मुसलमान के नाम पर कलंक हो कि अब कहा जाए नमाज बंद कर दिया गया, उसी को बताया जाएगा नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, रोजा रखो, रोजा रखो। इस्लाम ने सिर्फ नमाज और रोजा ही को दिया, नमाज किसी हालत में माफ नहीं। आप सुनो, कौन सी चीज माफ है? चोरी माफ है, डकैती माफ है, झूठ बोलोगे माफ है, किसी का डाला छाटोगे माफ है, किसी के माल पर गजब करोगे माफ है। तो इस्लाम ने क्या माफ है बताओ? तो सिर्फ नमाज को तुम हाईलाइट करते हो कि नमाज माफ नहीं है, बाकी दिन भर में 72 झूठ बोलो माफ है, दूसरे के इधर की इधर बात करो माफ है। इस्लाम में कोई चीज माफ नहीं है। जब मज़हब इस्लाम को पकड़ लिए हो, जब वहदानियत का रास्ता पकड़ लिए हो, जब रिसालत की रस्सी पकड़ लिए हो, जब सिद्दीक़ अकबर का दामन पकड़ लिए हो, जब फारूक आज़म का दामन पकड़ लिए हो, जब उस्मान गनी का दामन पकड़ लिए हो, जब हजरत अली का दामन पकड़ लिए हो, जब इमाम हुसैन का दामन पकड़ लिए हो, जब इमाम हुसैन का दामन पकड़ लिए हो, जब गौसुल आज़म का दामन पकड़
لیے ہو, جب خواجہ میری کا دامن پکڑ لیے ہو, جب بزرگان دین کا دامن پکڑ لیے ہو, جب سرکار شمس المشائخ کا راستہ پکڑ لیے ہو, تو وہ راستہ کیا ہے؟ وہ راستہ کے بتاؤ. وہ راستہ سچائی کا راستہ ہے, وہ راستہ عدل کا راستہ ہے, وہ راستہ انصاف کا راستہ ہے, وہ راستہ قرآن کا راستہ ہے, وہ راستہ حدیث کا راستہ ہے. تو حدیث کا راستہ کیا ہے بتاؤ؟ حدیث کا راستہ کیا ہے؟ قرآن کا راستہ کیا ہے؟ اذان کا مطلب کیا ہے؟ نماز کا مطلب کیا ہے؟ روزہ کا مطلب کیا ہے؟ حج کا مطلب کیا ہے؟ زکات کا مطلب کیا ہے؟ آج مطلب کی بات ہوگی. مطلب کیا ہے؟ مطلب وہ ہے کہ بھائیوں کے حقوق کو دے دو, بھائیوں کی زمین ہمارے ہو اسے چھوڑ دو. اسلام یہی بتاتا ہے, نبی کی تحریک کا نام یہی ہے, صحابہ کا مطلب یہی ہے, معجزہ کا مطلب یہی ہے, کرشمہ کا مطلب یہی ہے, کرامت کا مطلب یہی ہے, بزرگان دین کا مطلب یہی ہے, شہداء صالحین کا مطلب یہ ہے, نماز و روزہ کا مطلب یہی ہے, حج و زکات کا مطلب یہی ہے, توحید کا مطلب یہی ہے, رسالت کا مطلب یہی ہے. آگے بڑھوں گا تو اہل اسٹیج حضرات بھی سوچیں گے کہ ماسٹر صاحب جذبات میں آ گئے. نہیں, پیغام اسلام کیا ہے, کیا بتانا چاہتے ہو اسٹیج سے؟ تم اگر مولانا آج کربلا پر بولیے گا, کربلا کا مطلب اسلام سے الگ ہے. مولانا فاطمۃ الزہرا پر بولیے, فاطمۃ الزہرا اسلام سے الگ ہے. مولانا غوث الاعظم پر بولیے, غوث الاعظم اسلام سے الگ ہے. مولانا معجزہ پر بولیے, معجزہ الگ ہے, کرشمہ الگ ہے, کرامت الگ ہے. نہیں, جو معجزہ ہے وہی کرشمہ ہے, وہی کرامت ہے. اللہ سے ہو تو اسے کرشمہ کہتے ہیں, نبی سے ہو تو اسے معجزہ کہتے ہیں, ولی سے ہو تو اسے کرامت کہتے ہیں. مطلب تو ایک ہی ہے. جو پیغام خدا نے قرآن میں دیا اسی کا تفسیر و ترجمہ رسول اللہ کا نام ہے. جو زندگی رسول اللہ کی پریکٹیکل عمل میں ہے اسی کا نام قرآن ہے. جو پیغام خدا ہے وہی نبی کی زندگی ہے, جو پیغام خدا ہے وہی صحابہ کی زندگی ہے, جو پیغام خدا ہے وہی صحابہ تابعین کی زندگی ہے, جو پیغام خدا ہے وہی شہداء صالحین کی زندگی ہے, جو پیغام خدا ہے وہی بزرگان دین کی زندگی ہے. آج اسلام کہاں پہنچ گیا بتائے گا میدان کربلا. تھوڑی سی بات میں اب گزر جاؤں گا, میدان کربلا بتاؤں گا. کیا بتاؤں گے بھائی؟ کہ حسین یہ الگ ٹاپک نہیں ہے, 12 ربیع الاول میں ہی ہے. نبی کے نواسے کا نام ہے امام حسین, یہ الگ ٹاپک. امام حسین نبی کی گود, امام حسین نبی کی تحریک, امام حسین نبی کے نواسا, امام حسین علی کے لال, امام حسین فاطمہ کا جگر, امام حسین نبی کا نواسا, امام حسین جنتی سردار. الگ ہے. کہو کہ کربلا پہ ہو گئی بات. سبحان اللہ. تو کربلا سے کیا بتانا چاہتے ہو؟ تو کربلا میں تو امام حسین اسلام کی خاطر, قرآن کے خاطر, سنت کے خاطر, شریعت کے خاطر محبت اسلام کی بات ہو رہی ہے. حضور کی ہم محبت کرنے والے ہیں تو امام حسین سے ہی نہ سیکھا جائے گا. تو امام حسین تو نبی کی محبت میں پورا گھرانہ کٹا دیے. آج اسلام اتنا دور پہنچ گیا کہ ہم بغیر نذرانہ ایک نعت بھی نہیں پڑھ سکتے ہیں. بات پھنس گئی. تمام لوگ غصے ہو جائیں, بات پھنس گئی. ارے حسین کو بتا رہے ہو کہ پورا گھرانہ کٹا دیے, 1 گھنٹہ پسینے پسینہ ہو جا رہے ہو, اور تم 30 ہزار پہ آئے ہو, تم 32 ہزار پہ آئے ہو. بتاؤ یہی غلام رسول ہے. تب تک دنیا نہیں مانے گی جب تک تم صدیق اکبر کی صداقت کو نہ فالو کرو, جب تک تم فاروق اعظم کی صداقت کو نہ سمجھو, جب تک تم امام حسین کی شہادت کو نہ سمجھو. تو امام حسین کیا بتانا چاہتے ہو؟ گھرانہ کٹا دیے, تم بھی خطابت اور نعت مفت پڑھو, لیکن شعراء اور علماء کا ہی قصور نہیں ہے. ہم اسی کو سنیں گے جو بنگال کی دھرتی سے آ رہے ہیں, ہم اسی کو سنیں گے جو بمبئی سے آ رہے ہیں. کیا آ رہے ہیں, کیا بتائیں گے؟ نبی کی ماں کا نام الگ پڑھے ہیں, نبی کے باپ کا نام الگ پڑھے ہیں, قرآن کا ترجمہ الگ پڑھے ہیں, تفسیر الگ پڑھے ہیں. اسلام کا ایک پیغام ہے, سن لو سرکار شمس المشائخ کی زبانی, حق بولو, سچ بولو. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ.